अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद करती हूं आप जहां हैं खैरियत से हैं। बरतानिया समेत यूरोपीय ममालिक ने तारकीन वतन के साथ आहनी हाथों से निपटने का फैसला कर लिया है। बरतानिया और फ्रांस के दरमियान 1 इन 1 आउट मुआहदा इसी सिलसिले की एक कड़ी है। दोनों ममालिक ने अब इस मंसूबे में मज़ीद तोसी कर दी है। इस वीडियो में मैं आपके साथ वो तमाम हकाइक शेयर करने जा रही हूँ जिसने पूरे यूरोप जाने के ख्वाहिशमंद अफराद और वहाँ पहले से मौजूद पनाह गज़ीनों की नींदें उड़ा दी हैं। आज मैं तफसील से बात करूंगी कि ये मुआहदा दरअसल है क्या, इसके तहत गैर कानूनी तारकीन वतन को किस बेदर्दी से डिपोर्ट करके वापस फ्रांस धकेला जा रहा है। इस सारे अमल में एविएशन सेक्टर और एयरलाइंस का क्या किरदार है, क्या वाकई ये मंसूबा कामयाब हुआ है या महज एक सियासी चाल है। अब तक कितने अफराद इस जालिमाना पॉलिसी की भेंट चढ़ चुके हैं। तफसीलात की जाने बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी हर अहम वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। बरतानिया के वजीर आज़म कीयर स्टारमर और फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन के दरमियान गुज़िश्ता साल जुलाई में एक मुआहदा तय पाया था। इसे उन्होंने गैर कानूनी हिजरत रोकने के लिए एक इनकलाबी कदम करार दिया था। इस मुआहदे का बुनियादी मकसद इंग्लिश चैनल के इंतहाई खतरनाक रास्ते से छोटी रबड़ की कश्तियों के जरिए बरतानिया में दाखिल होने वाले तारकीन वतन के सैलाब को रोकना था। इस मुआहदे की शर्त इंतहाई सख्त, अनोखी और पनाह गज़ीनों के लिए खौफनाक थी। 1 इन 1 आउट पॉलिसी के तहत दोनों ममालिक की हुकूमतों ने यह तय किया कि अगर कोई पनाह गुज़ीन छोटी कश्ती के जरिए गैर कानूनी तौर पर अपनी जान खतरे में डालकर समुद्री लहरों का मुकाबला करते हुए बरतानिया की सरजमीन पर कदम रखेगा तो इसे पनाह देने की बजाय वापस फ्रांस डिपोर्ट कर दिया जाएगा और इस गैर कानूनी तारिक वतन के बदले में फ्रांस से एक ऐसे पनाह गुज़ीन को कानूनी तौर पर बाकायदा परवाज़ों के ज़रिए बरतानिया लाया जाएगा जिसने कभी समुंदर अबूर करने या गैर कानूनी रास्ता अपनाने की कोशिश ना की हो। इब्तिदा में इस मंसूबे को महज एक पायलट प्रोजेक्ट या तजर्बाती स्कीम के तौर पर शुरू किया गया था जिसकी मुद्दत 11 जून को ख़त्म होना थी। अब होम ऑफिस ने इस बात की तस्दीक की है कि दोनों ममालिक की हुकूमतों ने इस मुतनाज़े और सख्त मंसूबे की मुद्दत में 1 अक्टूबर तक तोसी कर दी है। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि क्या ये तजर्बाती मंसूबा अपने मतलूबा मकासद हासिल करने में कामयाब रहा। ज़मीनी हक़ाइक़, सरहदी निगरानी के निज़ाम और अदादोशुमार एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ और खौफनाक कहानी बयान करते हैं। इस मुआहदे पर दस्तखत होने के बाद से अब तक हज़ारों की तादाद में पनाह गुज़ीनों ने छोटी कश्तियों में बैठकर इंग्लिश चैनल पार करने का सिलसिला जारी रखा है। बरतानवी और फ्रांसीसी हुकूमतों की तमाम तर सख्तियों और सरहदी कंट्रोल के बावजूद इंसानी स्मगलरों ने इंतहाई चालाकी से अपने काम के तरीके और समुद्री रूट्स तब्दील कर लिए हैं। जब फ्रांस के साहिलों पर सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई, जदीद ड्रोन्स के जरिए निगरानी शुरू की गई और पुलिस का गश्त बढ़ा दिया गया तो इन स्मगलरों ने फ्रांस की बजाय पड़ोसी मुल्क बेल्जियम के साहिलों से रात के अंधेरे में कश्तियां समुद्र में उतारनी शुरू कर दी। यही नहीं बल्कि इन्होंने अब एक नया और ज़्यादा महंगा तरीका मुतारिफ करवा दिया है जिसके तहत तारकीन वतन को लारियों और बड़े तजारती ट्रकों के खुफिया खानों में छुपाकर बरतानिया पहुंचाया जा रहा है। अगर हम डिपोर्टेशन के अदादोशुमार पर नज़र डालें तो 28 अप्रैल तक इस स्कीम के तहत 605 अफराद को वापस फ्रांस भेजा गया। इन 605 अफराद की मुल्क बदरी के बदले में 581 ऐसे अफराद को फ्रांस से कानूनी तौर पर बाकायदा वीज़ों पर बरतानिया लाया गया है जो वहाँ पनाह के मुंतज़िर थे। बरतानवी हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि ये स्कीम उनकी कानून साजी और इमिग्रेशन इस्लाहात का सिर्फ एक इब्तदाई हिस्सा है। इस सारी रियासती कार्रवाई के पीछे इन हज़ारों मजबूर इंसानों की चीखें और सिसकियां मुकम्मल तौर पर दब कर रह गई हैं जो अपना घर बार, अपना वतन और अपना सब कुछ छोड़ छाड़ कर दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। इस मुआहदे में अक्टूबर तक तोसी की अचानक खबर ने पनाह गुज़ीनों, बैनुल-अक़वामी लेबर मार्केट के मुबस्सिरीन और तारकीन वतन की कम्यूनिटी में शदीद मायूसी पैदा कर दी है। वो लोग जो पहले ही बरतानिया के मुख्तलिफ हिरासती मराकज़ में शदीद ज़हनी दबाव की ज़िंदगी गुजार रहे थे अब मज़ीद खौफ का शिकार हैं। एक ऐसा पनाह गुज़ीन जिसे छोटी कश्ती के ज़रिए ख़तरनाक सफ़र करके बरतानिया पहुँचने के बाद इसी कानून के तहत ज़बरदस्ती फ्रांस वापस भेज दिया गया था, उसका मीडिया को दिया गया दुख भरा बयान आलमी ज़मीर को झंझोड़ने के लिए काफ़ी है।
اس کا کہنا تھا کہ اس خبر نے اسے شدید صدمے سے دوچار کیا ہے اور یہ واقعی بہت تکلیف دہ ہے۔ اس نے کہا کہ اس طرح کے جابرانہ فیصلوں میں توسیع کبھی بھی پناہ گزینوں کو ان کا سفر جاری رکھنے سے نہیں روک سکتی، کیونکہ موت کے منہ سے اور معاشی بدحالی سے نکل کر آنے والے یہ لوگ رکنے والے نہیں ہیں۔ جیسا کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر دیکھ رہے ہیں، چھوٹی کشتیوں کی آمد کا سلسلہ آج بھی بلا تعطل جاری ہے۔ ایک اور تارک وطن جسے 1 in 1 out پالیسی کے تحت ابتدائی طور پر حراست میں لیا گیا تھا، اس نے انتہائی لرزہ خیز انکشافات کیے۔ اس کا کہنا تھا کہ پناہ گزینوں کو برطانیہ کے حراستی مراکز میں جانوروں کی طرح رکھا جاتا ہے اور فرانس واپس بھیجے جانے کے بعد دونوں جگہوں پر انہیں بدترین ریاستی سلوک کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس نے انتہائی تشویشناک بات بتاتے ہوئے کہا کہ بہت سے لوگ جنہیں برطانیہ سے زبردستی پروازوں کے ذریعے فرانس واپس ڈپورٹ کیا گیا، وہ وہاں پہنچنے کے بعد پراسرار طور پر غائب ہو چکے ہیں اور کسی حکومتی ادارے یا غیر سرکاری تنظیم کو ان کے بارے میں کچھ معلوم نہیں کہ وہ کہاں گئے۔ انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں نے بھی اس معاہدے کی توسیع کو سراسر غیر انسانی، نسل پرستانہ اور بین الاقوامی ریفیوجی کنونشنز کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ جوائنٹ کونسل فار دی ویلفیئر آف امیگرینٹس کے ترجمان نے اس ظالمانہ منصوبے میں توسیع پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ اسکیم دراصل ریاستی سرپرستی میں ہونے والی انسانی ٹریفکنگ ہے، جو انسانوں کے بدلے کے شرمناک عمل کے مترادف ہے۔ انہوں نے حکام کو یاد دلایا کہ یہ ریٹرن فلائٹس میں بیٹھے لوگ محض کاغذی اعداد و شمار نہیں، بلکہ یہ وہ جیتے جاگتے انسان ہیں جن میں سے بیشتر جنگ زدہ علاقوں سے اپنی جانیں بچا کر آئے ہیں۔ ان کی اپنی امیدیں ہیں، اپنے خواب ہیں اور ان کے پیچھے ان کے پیارے ہیں جو ان کی کامیابی کی راہیں دیکھ رہے ہیں۔ یہ لوگ اس بات کے مکمل مستحق ہیں کہ ان کے ساتھ وقار، عزت اور بنیادی انسانی حقوق کے ساتھ پیش آیا جائے۔ انسانی حقوق کے علمبرداروں نے برطانوی حکومت کے ساتھ ساتھ ان تمام تجارتی ایئر لائنز اور ایویشن کمپنیوں سے بھی پرزور مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر اس غیر انسانی، غیر اخلاقی اور نسل پرستانہ ڈیپورٹیشنز کا سلسلہ بند کریں اور ریاستی ظلم کا حصہ بننے سے انکار کر دیں۔ برطانیہ اور فرانس کا یہ 1 in 1 out معاہدہ اور اس میں اکتوبر تک توسیع ایک زمینی حقیقت ہے کہ اب غیر قانونی طور پر آنے والوں کو برطانیہ میں ویلکم نہیں کیا جائے گا۔ حکومتی دعووں اور پریس ریلیز کے برعکس یہ منصوبہ زمینی سطح پر نہ تو انسانی اسمگلنگ کے اس بین الاقوامی نیٹ ورک کو توڑ سکا اور نہ ہی چھوٹی کشتیوں پر آنے والے تارکین وطن کو مکمل طور پر روک پایا۔ اس نے صرف ان مجبور انسانوں کی مشکلات اور سفری اخراجات میں اضافہ کیا ہے جو پہلے ہی معاشی اور سماجی طور پر دربدر ہیں۔ جب تک ایشیا، افریقہ اور مشرق وسطیٰ کے غریب اور جنگ زدہ ممالک کے معاشی اور سیاسی حالات ٹھیک نہیں ہوتے، تب تک کوئی بھی سخت قانون انسانوں کو بہتر مستقبل کی تلاش سے نہیں روک سکتا۔ اس موجودہ صورتحال نے ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ کیا عالمی سطح پر انسانی حقوق کا پرچم بلند کرنے والے ترقی یافتہ ممالک خود اپنے بارڈرز پر انسانوں کے ساتھ محض ایک بے جان پروڈکٹ یا کموڈٹی جیسا سلوک کر رہے ہیں؟ ناظرین، آپ کی اس پوری صورتحال کے بارے میں کیا ذاتی رائے ہے؟ کیا آپ کے خیال میں تارکین وطن کو اس طرح زبردستی جہازوں میں بھر کر واپس دھکیلنا مسئلے کا پائیدار حل ہے، یا ان ممالک کو کوئی اور انسانی، قانونی اور معاشی طریقہ اپنانا چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو معلوماتی، تحقیقی اور دلچسپ لگی ہو تو اسے لائک کرنا اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان اہم عالمی تبدیلیوں سے آگاہ ہو سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ UAE سے پاکستانیوں کو ڈپورٹ کیوں کیا جا رہا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ پاکستانی آسٹریلیا میں ڈائریکٹ PR کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دے اجازت۔ اللہ حافظ۔